अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मेरी हर वीडियो शुरू करने से पहले मेरी मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात से ये रिक्वेस्ट होती है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। नाज़रीन, इस वक्त जो वाक़यात मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, दो वाक़यात हैं और दोनों वाक़यात का जो ताल्लुक़ है वो इस्लामाबाद पाकिस्तान से है और दोनों जो इंसिडेंट्स हैं वो इंतहाई दिल दहला देने वाले इंसिडेंट्स हैं। जब आप सुनेंगे तो आपको यकीनन आपका दिल भी दुखेगा, लेकिन नाज़रीन क्योंकि ये ख़बर की सूरत में है तो वो वाक़यात आप तक पहुँचाना इंतहाई ज़रूरी है। सबसे पहला जो वाक़या है नाज़रीन, वो कुछ यूँ है कि पिछले दिनों एक ख़बर मेन स्ट्रीम पे चली थी कि एक 11 साल की बच्ची की डेड बॉडी मेट्रो स्टेशन जो इस्लामाबाद का है वहाँ से बरामद हुई थी। अब वो पता नहीं चल रहा था कि वो जो डेड बॉडी है उसका कातिल कौन है। अब क्योंकि इन्वेस्टिगेशन जारी थी और इस्लामाबाद पुलिस ने अब इस बात का सुराग लगा लिया है कि वो डेड बॉडी जो है वो वहाँ तक कैसे पहुँची और किस दरिंदा सिफत शख्स ने उस बच्ची का मर्डर किया। नाज़रीन, आपको मेरी ये बात सुनकर यकीन नहीं आएगा कि उस बच्ची का मर्डर जो है वो उसके बाप ने किया है। मुझे तो एटलीस्ट यकीन नहीं आता, अभी भी यकीन नहीं आ रहा, लेकिन इन्वेस्टिगेशन जो हुई है उससे जो रिपोर्ट्स सामने आई हैं तो पता यही चलता है कि उसके अपने रियल फादर ने उसका मर्डर किया और मर्डर करने के बाद वो उसे मेट्रो स्टेशन इस्लामाबाद के वॉशरूम में फेंक के वहाँ से निकल गया। सीसीटीवी फुटेज से ये पता चलाया गया और उस बंदे को अरेस्ट किया गया और फिर पता चला कि वो बाप जो कि बच्चों का रखवाला होता है, बच्चों का मुहाफिज होता है, क्या कोई बाप अपनी बेटी को कत्ल कर सकता है? लेकिन इस शख्स ने ऐसा किया। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं यही हमेशा ये बात कहता हूँ कि अगर पेरेंट्स बच्चों को परवान चढ़ा नहीं सकते, उनकी तालीम व तरबियत कर नहीं सकते, उनकी ज़रूरतें पूरी कर नहीं सकते, तो फिर पैदा क्यों करते हैं? खुदारा ऐसा मत करें, ऐसी हरकतों से बाज रहें। अगर आप में इतनी इस्तेताअत नहीं है, इतनी अहलियत नहीं है कि आप बच्चों को सही तरीके से पाल सकें, उनकी परवरिश कर सकें, तो इन कामों से दूर रहें। खा वो माँ हो खा वो बाप हो, आप बच्चे पैदा कर लेते हैं, उसके बाद बजाय अपने आप को सज़ा देने के आप बच्चों को भी सज़ा देते हैं। तो ऐसा मत करें। कोई भी मज़हब आपको इस बात की इजाज़त नहीं देता कि आप बच्चों को पैदा कर लें और उसके बाद जो है उसकी तालीम व तरबियत ना करें, उसकी ज़िम्मेदारी ना उठाएं। अगर आप गरीब हैं, आप अफोर्ड नहीं कर सकते, तो आप इन हरकत से बाज रहें। आप मत शादी के झंझट में पड़ें।
کیوں کہ اس کے بعد یقینی بات ہے آپ بچے پیدا کریں گے. جب بچے پیدا کریں گے تو ان کی ضرورتیں ہوں گی، وہ کہاں سے پوری کریں گے؟ کیا اسی طرح سے آپ بچوں کو موت کے گھاٹ اتارتے جائیں گے؟ اس لیے معزز خواتین و حضرات، احتیاط برتیں، ایسے کاموں سے باز رہیں. اگر بچے اولاد ہے، اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، تو اس کو تحفظ فراہم کریں، ان کی تعلیم و تربیت کریں، ان کی پرورش کریں، ان کی ضروریات کا خیال رکھیں. یہ تو تھی ایک خبر. دوسری خبر ناظرین، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاتا ہوں. اسلام آباد میں ایک اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی ہے، اس میں ہاسٹل میں ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ ہاسٹل کی کچھ لڑکیاں گروپ کی صورت میں ہاسٹل سے نکلتی ہیں اور وہاں سے ان کو کڈنیپ کر لیا جاتا ہے. کڈنیپ کرنے کے بعد ان لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے. زیادتی کرنے کے بعد جب ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے تو وہ تمام لڑکیاں ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں اپنا ایگزامینیشن کرواتی ہیں. اب وہاں پہ جو ایگزامینیشن ہوتا ہے، ان کو وہاں پہ ایگزامن کیا جاتا ہے، ان کی ساری رپورٹس وہاں پہ موجود ہوتی ہیں، تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ان کی تمام جو رپورٹس تھیں وہاں پہ ان کو غائب کر دیا جاتا ہے. تو ناظرین، یہ بھی واقعہ انتہائی دل دہلا دینے والا ہے. اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی انتظامیہ کی یہ ذمہ داری تھی کہ جن گھروں کی بچیاں ہاسٹلز میں رہتی ہیں، اس یونیورسٹی میں پڑھتی ہیں، ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ان کا تحفظ کریں، ان کو مکمل طور پر حفاظت فراہم کریں. لیکن نالائکی اور نااہلی اس یونیورسٹی کی انتظامیہ کی کہ انہوں نے ان لڑکیوں کو تحفظ فراہم نہیں کیا. اب کچھ لوگ کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ یہ خبر جو ہے وہ فالس ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. باقاعدہ اس خبر کو جو ایک نیشنل اسمبلی کی قائمہ کمیٹی ہے اس میں اٹھایا گیا ہے. اگر یہ خبر فالس ہوتی تو یہ کبھی بھی نیشنل اسمبلی کی جو قائمہ کمیٹی ہے اس میں نہ اٹھایا جاتا. تو ناظرین، یہ دو واقعات تھے جو اسلام آباد جو کیپٹل سٹی ہے پاکستان کا، اس میں یہ رونما ہوئے تھے، اور میں نے مناسب سمجھا کہ اپنے معزز خواتین و حضرات کے ساتھ اپنے چینل کے تھرو ان واقعات کو شیئر کیا جائے. تو ناظرین، یہاں پہ آج کی ویڈیو کا میں اختتام کرتا ہوں، اور جو ہی میری نئی ویڈیو میں بناؤں گا وہ فوراً میں آپ کے لیے اپلوڈ کروں گا. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.